ग्रीटिंग्स फ्रॉम प्रोफेसर रॉबिन दाऊद एडवोकेट। आज मैं आपके सामने वीएन इनसाइट विद रॉबिन दाऊद के एक नए एपिसोड के साथ हाजिर खिदमत हूँ। और जैसा कि हर दफ़ा प्रोग्राम के स्टार्ट पर आपको बताया जाता है कि वीएन इनसाइट विद रॉबिन दाऊद आइजक टेलीविजन रावलपिंडी इस्लामाबाद सेंटर की प्राउड प्रेजेंटेशन है, जिसमें हमारा मकसद होता है ख़ास तौर पर हमारे जो नौजवान हैं, हमारे जो यंग प्रोफेशनल्स हैं या तमाम वो लोग जिनका ताल्लुक लाइफ के किसी भी शोबे से है, पहलू से है और वो लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो ये प्रोग्राम आपके लिए एक गाइडलाइन का रोल प्ले करता है, जिसमें हम आपके साथ सोशल एजुकेशनल अवेयरनेस की डिफरेंट थॉट्स जो है वो शेयर करते हैं। और इस प्रोग्राम के ज़रिए से खुदा का शुक्र करते हैं कि हमारे जो व्यूअर्स हैं ये उनके लिए सोर्स ऑफ इंस्पिरेशन, सोर्स ऑफ मोटिवेशन, सोर्स ऑफ गाइडलाइन जो है वो बन रहा है और बहुत सारी लाइफ के लिए लाइफ में ग्रोथ और अपॉर्चुनिटीज़ का ज़रिया बन रहा है। सो मेरा दिल बीइंग द होस्ट ऑफ दिस प्रोग्राम खुदा की शुक्रगुजारी से भरपूर है जब खुदा में ऐसे मौके फराहम करता है कि हम अपनी सलाहियत के ज़रिए से, अपने नॉलेज के ज़रिए से, अपनी एबिलिटीज़ के ज़रिए से, काबिलियत के ज़रिए खुदा के नाम को इज़्ज़त और जलाल देते हैं। और इसके साथ साथ ये कि ज़िंदगियों के लिए मतलब अपना जो खुदा ने आपको फल दिया होता है, जो आपको गिफ्ट दिया होता है, उसको आप शेयर करते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। सो जैसा कि जो हमारे व्यूअर्स हैं जो रेगुलरिटी से हमारे इस प्रोग्राम को देखते हैं, पसंद करते हैं, वो ये बात जानते हैं कि हम समटाइम्स आपके साथ जो है वो जर्नल थाट्स शेयर करते हैं, सोशल इश्यूज डिस्कस करते हैं, इसके साथ साथ जो एजुकेशनल अवेयरनेस, करियर्स और इसके साथ साथ इंटेलेक्चुअल और फिलोसफिकल थाट्स और लाइफ थाट्स और पर्सनैलिटी ग्रूमिंग और इसके साथ साथ डिफरेंट जो रिनाउंड राइटर्स होते हैं, समटाइम्स हम उनकी जो बुक्स हैं उनका इंट्रोडक्शन भी आपके साथ शेयर करते हैं, ताकि हम डिफरेंट जो मतलब लाइफ मतलब कोच हैं उनके मतलब जो थॉट्स हैं उनको भी आप तक जो है वो शेयर कर सकें, डिलीवर कर सकें। सो आज जो जिस बुक को हम आज हमारा जो टॉपिक है वो भी एक बुक का इंट्रोडक्शन है और ये एक रिनाउंड लाइफ कोच और मोटिवेशनल स्पीकर हैं बेसिकली तौर पर। जिम रॉन इनका नाम है और इनकी कुछ बुक्स जो है मैं अपने प्रीवियस जो एपिसोड्स हैं वीएन इनसाइट के उसमें भी आपके साथ जो है वो शेयर कर चुका हूँ। सो आज मैं उनकी जिस किताब को आप इंटरनेट पे भी सर्च कर सकते हैं, बड़ा अच्छा है कि आजकल हमारे पास इंटरनेट इंफॉर्मेशन का जो है बड़ा अच्छा ज़रिया है और इसके जिसने हमें दुनिया के साथ जो है वो कनेक्ट कर दिया है। इस वजह से कहा जाता है कि दुनिया जो है वो ग्लोबल विलेज भी है। सो आज हम जिम रॉन की जिस किताब को आपके साथ शेयर करेंगे और जिसका इंट्रोडक्शन आज हम देखेंगे, दैट इज़ 5 मेजर पीसेस टू द लाइफ पजल। 5 मेजर पीसेस टू द लाइफ पजल मतलब जो राइटर है उसने इस किताब में लाइफ को एक पज़ल के साथ सिंबलाइज की है, बिकॉज कि लाइफ एक ऐसा पज़ल है, पज़ल गेम है। मिसाल के तौर पर आप में से जिन लोगों ने पज़ल गेम खेल रखी है, जिस तरह हम आम लाइफ में भी कहते हैं कि यार आप हमें पज़ल कर रहे हैं, यानी कि कंफ्यूज कर रहे हैं, और इसी तरह पज़ल जो है वो एक गेम भी है। पज़ल गेम्स होती है, बच्चों को अक्सर दी जाती है ताकि उनका माइंड जो है वो शार्प हो सके, मतलब माइंड शार्पनिंग एक्टिविटी के लिए उनको पज़ल गेम्स जो है वो दी जाती हैं। तो इसी तौर पर जो जिम रॉन ने अपनी इस किताब में जो इंट्रोड्यूस करवाया है टॉपिक, दैट इज़ 5 मेजर पीसेस टू लाइफ पज़ल। उसने कहा कि लाइफ जो है वो एक पज़ल की मानियत है और उसके 5 अहम तरीन जो पीसेस हैं वो क्या है बेसिकली तौर पर, उसके ऊपर उसने ब्रीफ डिस्क्रिप्शन जो है वो अपने रीडर्स के लिए जो है वो शेयर किया। और आज मैं आपके साथ जिम रॉन के उन 5 पॉइंट्स के बारे में, जिनको वो लाइफ पजल्स भी कहता है बेसिकली तौर पर, वो आपके साथ शेयर करूँगा और इसका हमारी लाइफ्स में क्या असरात होते हैं, क्या इम्पैक्ट होता है, इसके बारे में भी आज हम सीखेंगे। सबसे पहला जो पजल ऑफ लाइफ according to Jim Rohn's book 5 Major Pieces to Life Puzzle is that is philosophy।
ہماری زندگی کے 5 جو مطلب ہوتے ہیں نا پزلس میں سے ایک پزل جو ہے وہ فلاسفی ہے. فلاسفی کیا ہے؟ مثلاً ہماری زندگی کے گزارنے کا فلسفہ کیا ہے. ہر شخص کا زندگی کے بارے میں فلاسفی جو ہوتی ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے. کسی کا زندگی گزارنے کا انداز ڈفرینٹ ہے، کسی کا زندگی گزارنے کا انداز جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے. کسی کا سوچنے کا انداز فرق ہے، کسی کا لوگوں کے بارے میں فرق اوپینین ہوتے ہیں، کسی کا مثلا مذاہب کے بارے میں ڈفرینٹ اوپینینس ہوتے ہیں. اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ہر شخص جو ہے وہ زندگی میں جو فلسفہ اس کو سمجھ آتا ہے اس کے مطابق وہ زندگی گزارتا ہے. مثلا اگر آپ اکثر دیکھتے ہیں کہ آپ کو عبادت گاہوں میں صرف خاص موقعوں پر ہی زیادہ لوگ نظر آتے ہیں، یا وہ کبھی کبھار آپ کو عبادت گاہوں میں آتے ہوئے نظر آتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں، مثلا اب کئی لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے عبادت ہی کرنی ہے تو کوئی بات نہیں ہے، خدا تو ہر جگہ پہ موجود ہوتا ہے، ہم ادھر بھی کر سکتے ہیں. مثلا یہ ایک فلسفہ ہے، میں ویسے جسٹ جنرلی شیئر کر رہا ہوں. حالانکہ ظاہر ہے کہ دیر از نو سبسٹیٹیوٹ آف دا ورشپ پلیس، کس پرپز کے لیے بنائیں. اس طرح تو اگر آپ نے تعلیم حاصل کرنی ہے تو وہ گھر پہ بھی کر سکتے ہیں، تو اسکول جانے کی کیا ضرورت ہے. تو مطلب اس پوائنٹ آف ویو سے چونکہ فلسفہ ہے تو آپ کی فلاسفی کیا ہے بیسکلی طور پر، اس کے اوپر ہماری زندگی کا بے حد انحصار ہوتا ہے. ہماری لائف کی ڈپینڈنس اس چیز کے اوپر ہوتی ہے کہ مثلاً آپ نے جو ویو قائم کر لیا، گزشتہ جتنی زندگی آپ نے گزاری، 10 سال 20 سال 30 سال 40 سال 50 سال جو بھی زندگی گزاری، اس کے مطابق آپ نے لائف کے جو تجربات فیس کیے ان کے مطابق آپ نے اپنی ایک فلاسفی جو ہے وہ قائم کر لی. اب ڈفرینس کیا ہوتا ہے؟ ڈفرینس یہ ہے کہ آپ کا مطلب اٹھنا بیٹھنا کن لوگوں کے ساتھ رہا، آپ کی جو فیملی ویلیوز ہیں ان کا آپ کی زندگیوں پہ کیا کردار رہا، آپ کے لائف کے آئیڈیلز کون ہیں، تو اس کے مطابق انسان نے اپنا ایک فلسفہ قائم کر لیا. تو یہ فلسفہ ایک پزل ہے. مثلاً کئی لوگوں کے بارے میں ہم لوگ یہ کہتے ہوئے آر بھی محسوس نہیں کرتے کہ یار فلانا شخص جو ہے وہ ایک عجیب آدمی ہے. حالانکہ اور اکثر آپ دیکھتے ہیں مثال کے طور پر مثلاً 2 لوگوں کی آپس میں انڈرسٹینڈنگ نہیں ڈیولپ ہو پاتی. یہ نہیں کہ وہ لوگ برے ہوتے ہیں. مثلاً اگر 2 فرینڈس ہیں تو اگر بیکاز کہ ان کا لائف کی فلاسفی ڈفرینٹ ہے، اس بات کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اسی طرح میاں بیوی ہیں، والدین اور بچے ہیں، بہن بھائی ہیں، یا مطلب آپ تو ہر شخص جو ہے اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ اس کا مطلب ایک بیک گراؤنڈ ہے، اس کا ایک پرسپیکٹیو ہوتا ہے، اس کا اس کی زندگیوں پر اثر ہے. مثلا وہ لوگ جو مطلب روحانیت میں مثال کے طور پر زیادہ کلوز ہوں گے تو آپ کو ان کے اندر زیادہ ہمبلنیس نظر آتی ہے، بیکاز کہ وہ سمجھتے ہیں ڈیپتھ کو کہ گہرائی کیا ہے بیسکلی طور پر. اسی طرح وہ لوگ جنہوں نے زندگی کا یہ فلسفہ جانا کہ مال دولت ہی سب کچھ ہے، تو وہ پھر اسی کے فالوور بن جاتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ بس سب کچھ یہی کچھ ہے، باقی جو کچھ بھی ہے یہ سب ایسے ہی ہے. مطلب نہ تو مطلب دیٹ از وائی ان کی فلاسفی جو ہے وہ اس چیز کے اوپر قائم ہوتی ہے. تو فرسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ از فلاسفی آف لائف. جو پزلس آف لائف ہیں جم ران کی، آج ہم جس کتاب کے بارے میں اسٹڈی کر رہے ہیں 5 میجر پیسز آف لائف. تو فرسٹ جو پزل اکارڈنگ ٹو جم ران دیٹ از فلاسفی آف لائف کی. انسان کے جو فلسفہ جو اس نے قائم کیا، اس وجہ سے آپ اپنے لائف میں اگر ایک کنسٹرکٹیو ٹرانسفارمیشن چاہتے ہیں، تعمیری تبدیلی بہتری چاہتے ہیں، تو آپ اپنے جو آئیڈیلز ہیں، مثلا آپ جو ہے زیادہ سے زیادہ مطلب میں آپ کو یہ چیز بتانا چاہتا ہوں کہ مطلب خاص طور پر جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں تو اس معاشرے کے اندر رہتے ہوئے بھی مطلب جہاں پر تشدد کا رجحان ہے، جہاں پر مادیت پسندی آپ کو نظر آتی ہے، جہاں پہ منفیت ہے اور باقی ساری چیزیں نظر آتی ہیں، تو اس میں استقامت کے ساتھ اپنے مثبت فلسفے کے اوپر قائم رہنا جو ہوتا ہے وہ ایک بڑا چیلنج ہوتا ہے. جب بہت ساری ایسی ہوائیں ہوتی ہیں جو ہمیں اکثر جو ہے وہ اڑا کر لے جاتی ہیں. مثال کے طور پر اگر آپ اپنی ریلیجس ٹیچنگس میں اسٹرانگ نہیں ہیں تو کیا ہوتا ہے کہ آپ کو کسی سمت سے کوئی
तेज़ हवा जब आएगी तो फिर क्या होगी, आप उसको बेयर आप नहीं कर सकते। इस वजह से हमें मतलब अपना जो लाइफ के मतलब जो डिसीजंस हैं उनको बड़ा सोच के करने की ज़रूरत होती है। मैं समझता हूँ कि फ़िलासफ़ी का बड़ा इन्हिसार होता है, बिकॉज कि जब आप एक फ्रेम ऑफ माइंड बना लेते हैं तो उस फ्रेम ऑफ माइंड को चेंज करना जो होता है वो बहुत मुश्किल काम होता है। सो दैट्स वाई दिस वाज द फर्स्ट पजल ऑफ लाइफ विच वी लर्नड फ्रॉम जिम रॉन्स बुक। सेकंड जो पजल है आज हम सीख रहे हैं 5 मेजर पीसेस ऑफ लाइफ पजल, कि लाइफ एक पजल है और उसके 5 अहम तरीन पीस कौन से हैं। फर्स्ट हमने देखा फिलॉसफी, सेकंड इज एटीट्यूड। एटीट्यूड यानी कि हम कैसा महसूस करते हैं। एटीट्यूड का एक बड़ा इन्हिसार होता है हमारी ज़िंदगियों पर। अक्सर लोग आपको अपनी सराउंडिंग्स में भी ऐसे नज़र आते हैं जिनके बारे में कहते हैं कि यार वैसे बंदा बड़ा अच्छा है लेकिन ज़ुबान से मार खा जाता है। मतलब उनकी ज़ुबान उनको किसी तरफ का नहीं छोड़ती, मसलन जो कुछ भी तो इस वजह से मिसबिहेविंग पीपल होते हैं मिसाल के तौर। इसके एवज आपको दूसरी तरफ ऐसे मतलब स्वीटर पीपल नज़र आते हैं जो मतलब डाउन टू अर्थ हम्बल लोग होते हैं। मसलन अभी मैं थोड़ी देर पहले आपसे जो अपना फर्स्ट पॉइंट शेयर कर रहा था कि फ़िलासफ़ी के ऊपर इन्हिसार होता है, तो कई लोग मतलब इसी चीज़ जानते हैं कि मतलब ये सब जो लाइफ है ये एक टेम्प्रेरी वर्ल्ड है, तो इसमें हम कितना कुछ भी गेन करते तो ये सब कुछ हमने एक दिन छोड़ना है, जाना है, तो इस वजह से हमें डाउन टू अर्थ हम्बल होने की ज़रूरत होती है। तो मतलब दूसरी तरफ हमें ऐसे लोग भी नज़र आते हैं जो हम्बलनेस के साथ और खुदा के नज़दीक भी वो पसंदीदा लोग होते हैं जो हम्बल हैं, जो आजिज़ और इंकसारी रखते हैं अपनी ज़िंदगियों में। सो ये एक और पजल है। तो एटीट्यूड का ताल्लुक सिर्फ हमारे ज़ुबानी रवैये के साथ नहीं है, बल्कि हम लोग जो हमारा काम करने का अंदाज़ है ये भी एक एटीट्यूड ऑफ लाइफ है। मसलन हम अपने ज़िंदगी के जो काम है उसको किस मैकेनिज़्म से कर रहे हैं, कितने इंटरेस्ट के साथ कर रहे हैं, ये भी हमारा एक एटीट्यूड ऑफ लाइफ है। हम कितनी सीरियसनेस के साथ करते हैं, ये भी हमारा एटीट्यूड ऑफ लाइफ है। हम कितने लाइक फोकस्ड हैं और कितनी मतलब इफेक्टिवनेस के साथ काम करने पे यकीन रखते हैं, ये भी एक एटीट्यूड ऑफ लाइफ है। तो एटीट्यूड का ताल्लुक सिर्फ आपके मतलब ज़ुबान वाले एटीट्यूड के साथ नहीं है या हमारे वे ऑफ लिविंग वाले एटीट्यूड के साथ नहीं है, जिस तरह अक्सर हम कहते हैं कि ये एटीट्यूड दिखा रहे हैं हमें, मतलब वो वाली बात नहीं है, बल्कि हमारे जो काम करने के मुख्तलिफ अंदाज हैं ये भी एक एटीट्यूड ऑफ लाइफ को शो करते हैं कि हम जो है वो कैसी लाइफ जो है वो लीड कर रहे हैं या करना चाहते हैं, या कितने सीरियस और कंसर्न है अपने प्रोफेशन में, अपने काम काज में, अपने ज़िंदगी के लिए, अपने फैमिली के हवाले से, अपने गोल्स को अचीव करने के हवाले से। तो ये भी एक एटीट्यूड ऑफ लाइफ जो है वो कहलाता है। तो ये सेकंड पजल होता है जिसके बारे में जिसको हम मिसाल इसलिए इसको पजल कह रहे हैं क्योंकि जब हम लोगों को समझने की कोशिश करते हैं तो इन मुख्तलिफ़ चीज़ों को मुख्तलिफ पैराए से देख रहे होते हैं। तो एक तो हम ये देखते हैं कि उसकी थॉट्स क्या हैं, यानी कि फ़लसफ़ा क्या है, और दूसरा जो एटीट्यूड है, एटीट्यूड में फिर मैंने आपको बताया कि दोनों चीज़ें जो हैं वो कवर होती हैं। लाइक आपका ज़ुबान वाला एटीट्यूड भी शामिल है और इसके साथ साथ फिर आपका जो काम करने का अंदाज़ है ये भी एक एटीट्यूड जो है वो शामिल है। उसके बाद थर्ड पजल है, आज हम जिस टॉपिक के बारे में सीख रहे हैं वो बुक है, दैट इज़ जिम रॉन्स बुक 5 मेजर पीसेस ऑफ लाइफ पजल। और इसका थर्ड पजल जो है दैट इज़ एक्टिविटी, कि हम क्या एक्टिविटी करते हैं, हमारी एक्टिविटीज़ क्या हैं, ये भी हमें डिफ़ाइन करती हैं। ये भी लाइफ का एक पजल है कि हमारी एक्टिविटीज़, अब आपको हर शख्स फ़र्क एक्टिविटीज़ करता हुआ नज़र आ रहा है, हर किसी की फ़र्क प्रेफरेंसेस हैं, प्रायोरिटीज़ हैं, और ये लाजमी नहीं है। मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि जो प्रायोरिटी आपकी है वो दूसरे की भी प्रायोरिटी हो। मसलन अगर एक शख्स जो है वो सियासी सरगर्मियों में ज़्यादा दिलचस्पी लेता है तो लाजमी नहीं कि आप भी सियासी सरगर्मियों में दिलचस्पी लेते हो। आप अगर तालीमी और लाइक आपको बुक रीडिंग पसंद हो सकता है, दूसरे को पसंद हो, तो कभी भी इस चीज़ की तवक्को ना करें कि जो आपकी प्रेफरेंस है और जो आपकी प्रायोरिटी है वो दूसरे शख्स की प्रायोरिटी भी होनी चाहिए। इस वजह से
जब हम इंसानों की अंडरस्टैंडिंग्स की बात करते हैं तो उसमें ये सब चीज़ें भी शामिल होती है कि आपकी एक दूसरे की जो प्रेफरेंसेस और प्रायोरिटीज़ हैं वो किस हद तक मिलती जुलती हैं। तो इस वजह से फिर हम कहते हैं कि हमारी मैंटेलिटी जो है वो आपस में मैच नहीं करती। तो थर्ड जो एक्टिविटी है, हम मतलब ये भी एक पैरामीटर होता है, हमें अपने आप को असेस करने के लिए, दूसरों के जज नहीं बनना हमने कभी भी किसी के, लेकिन जब हम अपने आप की असेसमेंट भी करते हैं तो हमें ये भी देखना है कि हमारी एक्टिविटीज़ क्या हैं। हमारी एक्टिविटीज़ क्या कंस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज़ हैं या वो डिस्ट्रक्टिव एक्टिविटीज़ हैं। मैं आपको अभी जिक्र कर रहा था कि आपको इवन एक जगह के लोग भी फ़र्क एक्टिविटीज़ में मतलब करते हुए नज़र आते हैं। मसलन कोई सोशल वर्क करता है, ये एक उसकी एक्टिविटी है, ये शो करता है, ये उसकी फ़िलासफ़ी के ऊपर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कि वो शख्स ने ज़िंदगी का ये फ़लसफ़ा अडॉप्ट किया है कि मतलब ये मुख्तसर लाइफ है, इसमें हमें इंसानों के लिए आसानियाँ पैदा करनी हैं, ये उसकी फ़िलासफ़ी है। तो ये एक्टिविटी किस चीज़ को शो करती है? योर कंसर्न फॉर ह्यूमैनिटी के लिए, एंड दैट इज़ डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द लव ऑफ गॉड एज वेल। चूँकि ये खुदा के नज़दीक पसंदीदा है तो इसीलिए ये काम जो है, तो मतलब हर चीज़ एक दूसरे के साथ डिपेंडेंट है। फिर हमारी एक्टिविटीज़ क्या हैं? मिसाल के तौर पर मतलब हम लोग कोई स्पोर्ट्स रिलेटेड एक्टिविटीज़ कर रहे हैं तो इट मीन्स कि वी आर लाइक कंसर्न फॉर आवर फिज़िकल लाइक अपलिफ्ट। और भी इसी तरह हम कोई मिसाल के तौर पर जिम जाते हैं तो ये भी हमारी मतलब इस चीज़ के कंसर्ट को शो करते हैं। इसी तरह फिर हम लाइक बुक रीडिंग करते हैं, फिर हम नेट पर सोशलाइज करते हैं, फिर हम मसलन कोई एडिशनल कोई बिज़नेस करते हैं, कोई एडिशनल जॉब करते हैं। तो मतलब सब चीज़ों का कुछ ना कुछ मतलब और मकसद होता है बेसिकली तौर पर। तो एक्टिविटीज़ क्या हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है ज़िंदगी में, हमें अपने आप को मेजर करने के लिए भी, और इसी तरह जब हम ओवरऑल मतलब जब हम ह्यूमन बींग्स की मेजरमेंट्स की बात करें तो वहाँ पर भी मतलब हमें हर चीज़ का कोई ना कोई मीनिंग या लॉजिक जो है वो होता हुआ नज़र आता है। तो थर्ड जो पज़ल है दैट इज़ एक्टिविटी, कि हमारी सरगर्मियाँ क्या है। उसके बाद नंबर फोर्थ है रिज़ल्ट्स। ये मतलब सब चीज़ें मैंने बताया था कि जिस तरह एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है, जिस तरह इंसान इंसानों पे डिपेंडेंट है, इसी तरह हमारी ज़िंदगी का हर पहलू दूसरे पहलू पे डिपेंडेंट है। मसलन आपको डिसीजन करते हैं तो वो भी इफ्स एंड डोंट्स होता है, लाइक कि मतलब ये चीज़ ऐसे फील हो सकती है कि अगर ये चीज़ काम ऐसे हो जाए मसलन तो उसके बाद फिर हमने ऐसा करना है, ये डिसीजन है। तो क्या होता है? डिपेंडेंट। इसी तरह जो रिज़ल्ट्स हैं, मसलन अभी हम पढ़ रहे थे कि हमने क्या अचीव किया, ये बड़ा ज़रूरी होता है। हमने जितना, जिस तरह अक्सर कहा जाता है कि इस शख्स ने लाइफ में बड़ी मेहनत की, बहुत अच्छी बात है, क्या अचीव किया, ये इंपॉर्टेंट काम है। इसी तरह मिसाल के तौर पर कि हम लोग क्या हासिल करना चाहते हैं, मसलन किसी को हम प्रोग्रेस करता हुआ देखते हैं, आप लाइफ में अपनी सराउंडिंग में किसी पर्सन को देखते हैं तो आप अक्सर उससे इम्प्रेस होते हैं, कई लोग जेलस होते हैं। अब ये भी एक एटीट्यूड है मिसाल के तौर पर कि उसी पर्सन से कई लोग जो हैं वो खुश हो रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं, कई जो है वो जेलस फील कर रहे हैं, एक एटीट्यूड है मिसाल के तौर पर। तो रिजल्ट क्या है? अभी हम थर्ड फिलॉसफी पढ़े थे या थर्ड पजल पढ़े थे एटीट्यूड के बारे में, एटीट्यूड के बाद था एक्टिविटी के बारे में, और फोर्थ आप पढ़े हैं पजल जो है दैट इज़ रिजल्ट, कि हमने जो एक्टिविटी की, जो हम सरगर्मियाँ करते हैं, चाहे वो माशी सरगर्मी है, माशरती सरगर्मी है, इंसानी सरगर्मी है, तालीमी सरगर्मी है, मुख्तलिफ़ तरह की कोई भी एक्टिविटी है, उसका आउटकम क्या हो रहा है। मिसाल के तौर पर अगर एक प्रीचर है तो उसका आउटकम क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मतलब ये गॉस्पल जो है उसको लेकर पहुँचे। इसी तरह अगर कोई टीचर है तो उसकी कोशिश होती है कि जो लेसन वो अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाता है तो उसके स्टूडेंट्स जो हैं उससे ज़्यादा अचीव करे, और उसका इंडिविजुअल गोल ये है कि वो लाइफ में उस अपने सोर्सेज से क्या हासिल करते हैं। कोई लॉयर है मिसाल के तौर पर, उसका रिज़ल्ट मतलब हर शख्स जो एफर्ट करता है वो रिज़ल्ट जो है उसके लिए करता है कि इसका रिज़ल्ट जो है वो किस पर्पज़ से, मसलन कि कोई पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है तो वो इस वजह से ताकि इसका कोई रिज़ल्ट जो है हम हासिल करें। किस सूरत में कि कोई जो मतलब उसकी डिज़ीज़ है, उसकी बीमारी है, उससे वो कैसे छुटकारा और खलासी जो है वो हासिल कर सकते हैं। तो रिज़ल्ट जो है हमारी लाइफ की जितनी एफर्ट होती हैं
وہ اس میں امپورٹنٹلی کاؤنٹ کرتا ہے. اور اگین یہ مطلب فلاسفی کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے اپنی زندگی کا کیا فلسفہ جو ہے اس کو اڈاپٹ کر رکھا ہے. مطلب اگر آپ نے کوئی میٹیریلسٹک فلاسفی ہے تو پھر تو ہم ہر چیز کو روپے پیسے کے ترازو سے ہی تولیں گے کہ جی کتنا مال بنایا ہے, کتنی دولت, کتنا بینک بیلنس, کتنی گاڑی, کتنے, اور یہ سب کچھ جو ہے. تو اگر سپوز ہم لوگ مطلب اس کو اسپریچول کانٹیکٹ سے دیکھیں تو مطلب اس کا ایک فرق سینیریو ہوتا ہے. تو مطلب اس وجہ سے ریزلٹس جو ہیں دیٹ ڈز میک دا ڈفرنس ان آور لائف. اور آخری پوائنٹ ہے, آج ہمارا ٹاپک ہے 5 میجر پیسز ٹو دا لائف پزل. اور اس میں سے آج ہم نے 4 جو ابھی تک پزل پڑھ چکے ہیں. دیٹ از فرسٹ واز فلاسفی, سیکنڈ از ایٹیچیوڈ, تھرڈ از ایکٹیویٹی, فورتھ واز ریزلٹ, اور 5واں جو لائف پزل ہے دیٹ از لائف اسٹائل. لائف اسٹائل سے بھی ہم میئر کرتے ہیں کہ کسی شخص کی کا زندگی گزارنے کا لائف اسٹائل کیسا ہے, اور اسے بھی ہم اپنے آپ کو بھی اسیسمنٹ کرتے ہیں, میئرمنٹ کرتے ہیں. اور پھر کبھی کبھار ہم انسانوں کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں کہ یار فلانا جو ہے اس کے پاس اس طرح ہے, ہمارے پاس اس طرح ہے, یا ہم اس سے اس طرح بہتر ہیں, اس طرح بہتر ہے. تو کمپیئر نہ کریں, اپنے آپ کو اپنے آپ کے ساتھ کمپیئر کریں. مثلا آپ پریویس ایئرس میں آپ نے کس جگہ پر کھڑے تھے, آج کس جگہ پر کھڑے ہیں. تو اس وجہ سے ہم اپنے آپ کو انسانوں کے ساتھ کمپیئر کرنا شروع کر دیں گے تو پھر نیچرل سی بات ہے کہ بہت ساری جگہوں پر شاید ہو سکتا ہے کہ ہمیں ڈس اپوائنٹمنٹس ہوں, کسی جگہ پر انسان ہوتے ہوئے شاید جیلس ہو جائیں, ٹھیک ہے, کسی جگہ پر ہم مثلا ہو سکتا ہے کہ. تو اپنی ایک سیلف ریکگنیشن ڈیولپ کریں. آپ خدا کی بادشاہت میں اتنے ہی امپورٹنٹ ہے جتنا کوئی بھی دوسرا شخص ہے. کبھی بھی اپنے آپ کو کسی بھی دوسرے شخص سے کم نہ سمجھیں. یہ چیز آپ کے اندر انفیریٹی کمپلیکس جو ہے اس کو ڈیولپ کر دے گی, ٹھیک ہے جی. یعنی کہ احساس کمتری جو ہے اس کا شکار ہو جاتے ہیں. تو اس وجہ سے خدا نے مطلب انسانوں کو تخلیق کی ہے, تو آپ خدا کے لیے اتنے امپورٹنٹ ہیں جتنا کہ کوئی مطلب کوئی پارلیمنٹیرین ہے, جتنا کوئی سی ایس پی افسر ہے, جتنا کوئی آرمی افسر ہے, جتنا کوئی جو ہے وہ کسی بڑے عہدے کا شخص ہے, کوئی بڑا مطلب کوئی بزنس مین ہے یا کوئی بھی ہے. تو آپ جو ہے یو آر ایکولی امپورٹنٹ. لیکن ہمیں اپنے آپ کو بینگ ہیومن جو ہے وہ یوٹیلائز کرنا ہے کہ ہم کیسے اپنا زندگی کا وقت ہے اس کو کیسے ایک بہتر طریقے سے یوٹیلائز کر سکتے ہیں, اور اس یوٹیلائزیشن کو اپنی انڈیویجول اور کولیکٹیو اپلفٹ کے لیے جو ہے وہ مطلب اس کا ذریعہ بن سکتے ہیں. سو دیٹ ٹوٹلی ڈپینڈس اپان آور تھاٹس. لیکن اگر ہم نے لائف کے لیے کبھی کچھ سوچتے نہیں, بات دوسروں کو دیکھ کے یہاں تو خوش ہوتے ہیں, یہاں جیلس ہوتے ہیں, 2 ہی کام ہوتے ہیں نا, کہ یہاں خوش ہوتے ہیں ذرا فلان, یہاں پھر وہ جیلس ہوتے ہیں. تو خود کیوں نہیں کچھ کر سکتے؟ لائف سب کو ایکول اپرچونیٹیز دے رہی ہے. یہ آپ اسی انٹرنیٹ کو لوگ جو ہیں, یہ گلوبل ورلڈ بن چکی ہے, دنیا کی ہر چیز کو آپ ایکسپلور کر سکتے ہیں. اس کے اوپر صرف ضرورت یہ ہوتی ہے کہ ہمیں اپنی جو ڈائریکشن ہے اس کو رائٹ سائڈ پر لے کے جانے کی ضرورت ہوتی ہے, فوکس جو ہے اس کو لے کے آنے کی ضرورت ہوتی ہے. ادروائز ہم ڈسٹریکٹ رہتے ہیں, عمر جو ہے وہ گزر جاتی ہے, اور اس کے بعد پھر پچھتاوا آتا ہے کہ ہم یہ بھی کر سکتے تھے اور ایسا بھی کر سکتے تھے, لیکن ہم نہیں کر پائے بیکاز کہ ہم نے اپنے آپ کو یوٹیلائز نہیں کیا جب رائٹ ٹائم تھا. تو کل کا انتظار نہ کریں کہ کل کر لیں گے. اکثر آپ دیکھتے ہیں جس طرح یہ جنرل پرابلم آپ کو پوری سوسائٹی میں نظر آتا ہے. کوئی اسٹوڈنٹ ہے وہ بھی آخری منتھ کا ویٹ کرے گا, ایگزام کب شروع ہو رہے ہیں وہ پہلے ڈیٹ شیٹ 2-3 مہینے پہلے چیک کرتے ہیں, یہ شروع ہونے والا ہے تو ہم 1 مہینہ پہلے جو ہے 15-20 دن پہلے جو ہے وہ تیاری شروع کریں. یا اگر کوئی آپ نے بل جمع کرانا ہے تو سب سے پہلی چیز کیا دیکھتے ہیں, لاسٹ ڈیٹ کیا ہے, تاکہ ہم جو ہے وہ لاسٹ ڈیٹ پہ بل جمع کرائیں. بیکاز حالانکہ ہمیں پتہ ہوتا ہے مثلا کہ کس ڈیٹس میں بل آتے ہیں اور کیا کچھ ہے, صرف ہم کیا چیک کرتے ہیں اماؤنٹ کیا, اور سب لاسٹ ڈیٹ جو ہوتی ہے اس کا ویٹ کرتے ہیں. تو دیٹ از وائی کل کا انتظار نہ کریں. جو کچھ کرنا ہے اس کو مطلب اپنے آپ کو ایک رائٹ ڈائریکشن میں, اپنے مائنڈ, لائف جو ہے وہ مائنڈ گیم ہے. میں اپنی ہر ایپیسوڈ میں آپ کو اس بات کے لیے انکریج کرتا ہوں کہ آپ کا مائنڈ آپ کا ایک بڑا ایسٹ ہے. اس کو آپ جس طرف بھی ڈائیورٹ کر دیں گے
یہ اس طرف، جس طرح گاڑی ہے آپ اس کی ڈرائیونگ کر رہے ہیں تو آپ جس طرف بھی مڑیں گے یہ اس طرف مڑے گی. مثلا اگر آپ رائٹ سائڈ پہ مڑیں گے اسٹیئرنگ تو وہ رائٹ سائڈ پہ مڑے گی. یہ مائنڈ سیم تھنگ ہے. آپ اس کو اگر تعمیری چیزوں کے لیے استعمال کریں، گروتھ کے لیے استعمال کریں، اپرچونیٹیز کو ایکسپلور کریں، یہ اس طرف چلے گا. لیکن اگر آپ سارا دن یہ سوشل میڈیا اور انٹرنیٹ اور فیس بک اور اس کو استعمال کرتے ہوئے اپنا ٹائم ضائع کر دیں گے تو لائف کا یہ ٹائم جو ہے وہ بہت تیزی سے گزر جائے گا اور یہ واپس نہیں آئے گا. سالوں سال گزر جاتے ہیں، ادھر سے سال شروع ہوتا ہے اور دیکھتے دیکھتے ہی جو ہے ہمارے ہاتھ سے گزر جاتا ہے. اور میں ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ بالکل مثال ویسی ہے جس طرح ریت کو اگر آپ مٹھی میں بند کرتے ہیں تو وہ ریت آہستہ آہستہ کر کے جتنی مرضی آپ زور سے مٹھی بند کریں لیکن وہ کبھی بھی ایسا نہیں ہے کہ وہ پکی پکی آپ کی مٹھی میں رہے گی. وہ ریت نکلتی جاتی ہے نکلتی جاتی ہے، جس طرح کہ ہماری عمر ہے اور ایک وقت آتا ہے کہ وہ مٹھی خالی ہو جاتی ہے. تو سیم لائک دیٹ کہ تیزی سے وہ وقت جو ہے وہ ہمارے ہاتھ سے گزر جاتا ہے. تو بی دا ون گاڈ ہیز سینٹ یو فار دس. اور میرا کبھی ایمان ہے کہ خدا نے کسی شخص کو بھی کسی چیز کو بھی دنیا میں بغیر مقصد کے لیے نہیں بھیجا. اپنے پرپس کو ایکسپلور کریں تاکہ آپ زندگی میں مثبت پان کے ساتھ اور تعمیری پان کے ساتھ نہ صرف اپنے لیے بلکہ بہت ساری جو زندگیاں ہیں ان کے لیے جو ہے وہ بہتری کا ذریعہ بن سکیں. تو یہ تھے ہمارے آج کے تھاٹس. آئی ہوپ سو کہ گزشتہ ایپیسوڈس کی طرح آج کا ایپیسوڈ بھی آپ کے لیے سورس آف لرننگ، سورس آف انسپریشن اور سورس آف گائیڈنس جو ہے وہ بنا ہوگا. جس طرح کہ سیکھنے کا عمل جو ہے میں ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ انسان کا جاری و ساری رہتا ہے اور اسی لرننگ کی بیس پہ ہم لائف میں جو ہے وہ گروتھ حاصل کرتے رہتے ہیں. سو جس طرح کہ ورڈ آف ایڈوائس کے طور پر بھی ہمیشہ آپ کو کہا جاتا ہے، ایڈوائس کیا جاتا ہے کہ ہم جہاں کہیں پہ بھی موجود ہیں، ہم اپنے فیملیز میں، اپنے نیبرس میں ہیں، اپنے ورک پلیس پہ ہیں، بزنس پلیس پہ ہیں، اپنے جاب پلیس پہ، یونیورسٹی میں، کالج میں، کہیں پہ بھی موجود ہیں، ہماری زندگی سے ہمیشہ خدا کے نام کو عزت اور جلال ملتے رہنا چاہیے. اسی طریقے سے آگے بڑھتے جائیں، ترقی کرتے جائیں. خداوند آپ کو اور آپ کے خاندانوں کو بڑی برکت دے. تھینک یو ویری مچ اینڈ گاڈ بلیس یو فرام پروفیسر رابن داؤد ایڈوکیٹ آئزک ٹیلیویژن.